सहाबा में सबसे ज्यादा तगड़ा और रसूल पसंद आदमी, गुस्से के लिहाज से सबसे तगड़े हैं, जल्दी गुस्सा आता था। एक शख्स कहता है मेरी भारे तगड़े कबीले में शादी हो गई, बीवी मेरी बड़ी सख्त थी, उसके लबो लहजे में बड़ी सख्ती थी। वो कबीला बड़ा मालदार था तो मैं बात नहीं करता था। एक दिन मेरी बीवी ने बड़े सख्त जुमले कहे तो मैं जनाबे उमर के पास आ गया। तो जो है आप दोस्तों की, कहते हजरत उमर के पास आया तो मैंने दरवाजे पर दस्तक दी, बीवी की शिकायत करने आया कि जरा मेहरबानी करें। तो कहते जनाबे उमर अंदर से उठे तो उनकी जौजा बोलने लगी, कहने लगी बस आ गया आपको कोई बुलाने वाला, अभी 5 मिनट नहीं हुए थे आपको आए, सारा दिन आप मस्जिद में रहते हैं, सारी रात आप चेहरे पे नकाब डाल के गलियों में घूमते हैं, इतनी ड्यूटी आप करते हैं, घर ये मेरा अकेली का है, बच्चे मेरे तना के, आपको कुछ ख्याल होना चाहिए, कुछ तवज्जो करें। वो शख्स कहते हैं वो बीबी बोलती रही और जनाबे उमर हंसते रहे और उनकी मुस्कुराहट भी मैं सुन रहा था। जब आप बहुत ज्यादा मुस्कुराए ना तो वो भी मुस्कुराने लगी, जौजा भी मुस्कुराने लगी और कहने लगी अब क्या कहते हो? तो जनाब उमर कहने लगे क्या ये रहा हूं कि अगर तेरी बात खत्म हो गई है तो मैं जाऊं, और अगर है तो मैं खड़ा होता हूं, सुना ले कोई और भी है तो। ये बात कह के बाहर आए ना जनाब सैयदना उमर फारूक, तो वो शख्स खड़ा था, आपने फरमाया कैसे आए हो? कहने लगा हजरत जी मेरी एडी तो नहीं डाडी, मैं तो आया था अपनी बात करने, तो ये तो लफ्ज ज्यादा सख्त है, वो इतनी सख्त नहीं है जितनी ये है, तो जरा कबीला सख्त है तो मैं शिकायत करने आया था, तो ये तो आपका मामला भी उसी तरह है। जनाब उमर का जो जवाब है बड़ा कीमती है। आपने फरमाया मेरी बीवी मेरी हर तरह की खिदमत करती है, लफ्जों का उसल देखिए, ऐसे नहीं कि बीवी कोई काम भी न करे और मुफ्त की चढ़ाई करे, वो भी दुरुस्त नहीं है। फरमाया मेरी बीवी मेरी हर तरह की खिदमत करती है, मैं घर नहीं होता तो मेरे बिस्तर को पाक रखती है, किसी की जरूरत नहीं मेरे बिस्तर को देख भी जाए, मेरे बच्चों को जब मैं बिस्तर पे बुलाता हूँ आती है, मेरे बच्चों का ख्याल रखती है, मैं बाहर ही रहता हूँ घर के, लेकिन घर की जिम्मेदारियां सारी उसने अपने कंधों पे ले ली है। फरमाया मेरे मिजाज में जलाल है, मैं रोज ऊंचा बोलता हूँ तो सुनती है, मेरी बीवी है ना, मैं उसका लिबास है वो मेरा लिबास है, कभी कभी वो ऊंचा बोलती है तो मैं भी सुन लेता हूँ, बीवी जो मेरी है। हज़रत अबुल हसन की बात मैं अक्सर सुनाया करता हूँ, बड़ी दूर से मुरीद मिलने आया था, बड़ी दूर से, दरवाजे पर दस्तक दी, वो कहता मैं सैकड़ों मील का सफर तय करके आया दरवाजा। और ये बात इतनी खूबसूरत है, मुझे इस वाक़े से इतनी दिलचस्पी है कि 2 साल पहले एक रमजान का एक दर्स था, तो एक साहब कहते हैं मैं आप वो बात बयान कर रहे थे तो मैं स्टाम लेने आया था गखड़ से बीवी को तलाक देने का, आप बात कर रहे थे तो मैंने ये बात सुनी तो बस मैंने समझा मेरी बात कर रहे हैं, सारे मुझे कहते थे मान जा, मेरा सास ससुर भी मिन्नत करते थे, मैं नहीं मानता था, आपकी बात सुन के मैं राजी हो गया और मैं उसको ले आया। हजरत अबुल हसन कहते हैं बीवी जरा मिजाज की सख्त थी, किरदार की बड़ी उम्दा पर लफ्जों की तुर्श थी, तल्ख जुमले बोलती थी, तो मुरीद मिलने आया बड़ी दूर से, बस्ता दरवाजे पर दस्तक दी, कौन है? कहा मैं हजरत का अकीदतमंद मिलने आया हूं। तो उसने कहा कि वो किसी जंगल में अल्लाह अल्लाह कर रहा होगा, तू भी वेला ही है जिस तरह वो वेला है, फारग है बिल्कुल तू भी उसी की तरह का, कहीं जंगल में होगा वो हु करता, जा तू भी बैठ जा पास जाके, सारे फारग उसी के पास बैठे रहते हैं। हजरत अबुल, और ये कौन है? महमूद गजनवी के पीर है। महमूद गजनवी को कुर्ता दिया, कहा मुश्किल पड़ जाए तो मेरे कुर्ते के वसीले से दुआ करना, अल्लाह हल कर देगा। महमूद गजनवी कहता है सोमनाथ के मंदिर नहीं फतह होते थे, जब मैं थक गया हमले कर करके तो मैंने अपने पीर का कुर्ता सामने रख के दुआ मांगी, फतह हो गई। रात को हजरत अबुल हसन ख्वाब में मिले, फरमाया तूने कीमत नहीं डाली मेरे कुर्ते की, बस फतह मांगी। कहा हुजूर फिर? फरमाया मेरा कुर्ता रख के कहना था या अल्लाह सारे हिंदुओं को मुसलमान कर दे, अल्लाह ने मुसलमान कर देना। इतना बड़ा शख्स, और घर में आल क्या है, दस्तक दी तो बीबी कहती है कौन है? कहा मिलने आया था, तू भी फारग है? उसने कहा जी मैं तो बड़ी दूर से आया हूँ। देखा वो जंगल में होगा, कहा हु कर रहा होगा, तू भी जा उसके पास, करो जो दिल में आता है। तो कहते हैं मैंने कहा कुछ भी नहीं बेचारा, जिसका घर ही हाल कोई नहीं, तो कुछ भी नहीं है, कोई शय नहीं, छोड़ो, लेकिन अब आया हूं बड़ी दूर से तो मिलना तो पड़ेगा। कहते मैंने जंगल की तरफ मुंह किया, शाम हो रही थी तो शेर पे बैठे हुए, शेर पे बैठे आ रहे, फिर मेरे दिल में ख्याल आया कि बीवी राम होती नहीं और शेर को लगाम डाली हुई है, क्या वसवसा आया। तो फरमाते हैं नीचे उतरे तो फरमाने लगे कि सारी आदतें अच्छी हैं, जुबान की नहीं अच्छी, सारी आदतें, मैंने बताया नहीं, खुद बोले सारी आदतें अच्छी हैं, जुबान की नहीं अच्छी, और मुझे पता है मैंने निकाल दी तो कोई रखेगा भी नहीं, किसी के साथ गुजारा नहीं कर सकती, मेरा तो हो रहा, कोई नहीं रखेगा।
فرمانے لگے میں اس بد زبان سے حسن سلوک کرتا ہوں، اللہ نے بے زبان مخلوق میری فرما بردار کر دی۔ یہ جو میں بیٹھا ہوں یہ میری ریاضت کی وجہ سے نہیں، اس بد زبان سے حسن سلوک کرتا ہوں تو یہ بے زبان میری تابعدار ہے، میں نے نکال دی تو گزارا۔ حوصلہ کرے، دلیری پیدا کرے، اپنے مزاج کے اندر قوت پیدا کرے، جو بات بات پہ پھٹ پڑے اس کا ضرب کمزور ہوتا ہے۔ بہرحال آمدہ آخری بات سنیں، وہ یہ ہے کہ جو خارجی لوگ ہوتے ہیں وہ بڑا مسئلہ پیدا کرتے ہیں، لڑکی کے ماں باپ اور لڑکے کے ماں باپ۔ میں تو منت کرتا ہوں ماں باپ کی، منت کرتا ہوں خدا را ان کو بسنے دے، مہربانی کرے، ان کو بسنے دے، ان کو وقت گزارنے دے۔ وہ ناراض ہو گئے، میاں صاحب نے کو برا بھلا کہا، تو اب انسان کا مزاج ہے، وہ جب دکھی ہوتا ہے تو کسی کو دکھ سناتا ہے۔ تو اس نے بیوی نے فون کر دیا اپنی بہن لاہور والی کو کہ میرا میاں ہے، تو اس نے کہا میں تو پہلے ہی ابا جی نے کہا یہ بندے نہیں چنگے، میرا تو میں جیسے کہتی ہوں ویسے ہی کرتا ہے، میری بہن حوصلہ کار، میں تو اس دن بھی آئی تھی تو فلانی عادت مجھے بڑی بری لگی تھی، تو میں تو تیرا گھر ہے، تو اس نے اور بارود بھر دیا، لاہور بیٹھ کے ایسی تیلی پھینکی ہے کہ ساری رات گھر جلتا رہے گا۔ او خدا را معافی دے دو ان کو معافی دو، تم نے تو دور رہ کے ان کو غلط گائیڈ کرنا ہے تو انہوں نے کٹھے رہنا ہے۔ یہی حال لڑکے کے دوست نے اپنے دوست سے کہا یار بھابی تمہاری بات نہیں سنتی، تو اس نے کہا یار چھوڑ، تو نے کہا شادی کر لی ہے میرے والی، میں گھر جاؤں تو سانس بند ہو جاتا ہے، چاہے پوچھتی بھی نہ ہو سیدھے منہ سے، جھوٹ بولے گا، اس کا گھر تباہ کرے گا، حالات خراب کرے گا، چاہے روز اس کا حال اپنا برا ہوتا ہو۔ چاہیے کیا؟ میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا دو لوگوں کی صلح کرانے کے لیے تجھے غلط بات کہنی پڑتی ہے تو کہہ دے، اللہ تجھے اس پہ بھی اجر عطا فرمائے گا۔ ان کو کہہ کہ یار کوئی بات نہیں، انسان کے کبھی رویے کچھ ہوتے ہیں، کبھی کچھ ہوتے ہیں، کبھی اندر کوئی ٹینشن ہوگی تیرے ساتھ، ان کو اچھا گائیڈ کرے، اس لیے کہ ان دونوں نے اکٹھے رہنا ہے، تم نے تو فطور ڈال کے نکل جانا ہے۔ میرے نبی پاک علیہ السلام کی حدیث سنیں، حضور نے فرمایا لعنتی ہے وہ شخص جو مرد کو عورت کے خلاف اکساتا ہے اور عورت کو مرد کے خلاف اکساتا ہے، وہ لعنتی ہے، وہ کوئی بھی ہو، مائیں بھی اور باپ بھی اور بہنیں بھی، سارے اس بات کا خیال کریں، غلط فکریں دماغوں میں نہ چھوڑیں۔ آپ اپنا گھر بسائیں گے، سائڈ پہ ہو جائیں گے اور یہاں تباہی اتر جائے گی۔ مہربانی کریں، گھر ٹوٹتا تب ہے جب باہر والے فساد برپا کرتے ہیں۔ میں ایک جملہ اکثر کہا کرتا ہوں، میاں بیوی کا اپنا جھگڑا نہیں ہوتا، جب بھی ہوتا ہے کسی تیسرے کی وجہ سے ہوتا ہے، اور جب گھر ٹوٹ جاتا ہے تو مصیبت اس کے لیے ہوتی ہے، خامند کے لیے یا بیوی کے لیے۔ اور یہ جو گھر ٹوٹتے ہیں تو سب سے زیادہ شکار وہ نونہال ہوتے ہیں جن کو باپ کی بھی ضرورت ہوتی ہے، ماں کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ خامند بھی نئی بیوی لے آیا، ماں نے بھی نیا بیاہ رچا لیا، لیکن بچے ترستے روتے ہیں کہ خدایا یہ کبھی کٹھے ہوتے، گھر ٹوٹ گیا، خاندان بکھر گئے، رشتے برباد ہو گئے، اور پھر اس کا نقصان کل کو اس بچی کی جب شادی ہوتی ہے تو اس کے بھی گھر والے پوچھتے ہیں ان کی طلاق کیوں ہوئی، کیوں ان کے ماں باپ آپس میں علیحدہ ہوئے، کہاں تک اس گھر کے ٹوٹنے کا اثر جاتا ہے، کہاں تک یہ تباہی اترتی ہے۔ میرے نبی کریم علیہ السلام نے گھر جوڑنے کا حکم دیا، فرمایا طلاق دینا جائز ہے پر اللہ کو پسند نہیں۔ خدا را اپنے تصورات کے اندر روشنی صحیح پیدا کریں، سوچوں کو درست کریں، حوصلوں کو بڑا کریں، شریعت کے بتائے ہوئے قاعدے اور ضابطے کے مطابق چلیں، اپنی زندگی اعلیٰ ظرفی کے ساتھ گزاریں گے تو آپ جڑیں گے اور جوڑنے والے بنیں گے۔ اور اگر آپ کے اندر حوصلہ نہیں ہوگا تو روز بکھرے گا کام، روز ٹوٹے گا، ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے۔ دعا ہے یہ